सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल फसी परदेसी टीवी और इस बेल आइकन को दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए, और ये बिल्कुल फ्री है। अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन व हज़रात, जैसा कि आप जानते हैं इस बर-ए-आज़म पे करोड़ों अरबों लोग रह रहे हैं। हर इंसान का रहन सहन एक दूसरे से मुख्तलिफ है, इस वजह से वो एक अपनी बाउंड्री मुख्तस की हुई बाउंड्री में अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ख़वातीन व हज़रात, उस बाउंड्री को एक मुल्क का नाम दिया जाता है, एक आज़ादाना मुल्क, जिनमें वो अपना रहन सहन के मुताबिक ज़िंदगी बसर कर सकते हैं। इस बर-ए-आज़म में मुख्तलिफ़ ममालिक हैं, जिनमें मुख्तलिफ़ लोग मुख्तलिफ़ रंग व नस्ल के रह रहे हैं। हर मुल्क का एक अपनी ज़ुबान है, एक अपना रहन सहन है, एक अपना लिबास है, और वो उसी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी भी गुजारेंगे। हमारा आज का अनवान है कि जो मुल्क हैं वो अपनी दफ़ा के लिए कितना ख़र्च कर रहे हैं। आज हम बात करेंगे मुख्तलिफ़ ममालिक के बारे में जो अपनी दफ़ा के लिए सालाना कितना ख़र्च कर रहे हैं। ख़वातीन व हज़रात, जैसा कि आपको पता है कि मुल्कों में कशीदगी शुरू से ही चली आ रही है। रंग व नस्ल में नफ़रत, मज़हबों में नफ़रत, ज़ुबानों में नफ़रत शुरू से ही चली आ रही है, और ये दुनिया के एंड तक रहेगी। हर मुल्क के हर फ़र्द को अपनी ज़ुबान, अपना मुल्क, अपना वतन प्यारा है। वो इसी चीज़ को लेकर सारी ज़िंदगी गुजारता है, इसीलिए वो अपनी दफ़ा के लिए अपनी जान का नजराना भी पेश कर देता है। जैसे बात करते हैं पाकिस्तान कौम की, पाकिस्तानी फ़ौज की, वो अपने वतन के लिए बॉर्डर के ऊपर अपनी जान का नजराना पेश कर देते हैं। इसी तरह हर मुल्क का सिपाही, हर मुल्क का फ़र्द अपने मुल्क के लिए जान का नजराना पेश करने में दरेग नहीं करता, और हर मुल्क के सिपहसालार और हर मुल्क के सियासतदान अपनी कौम का दफ़ा करने के लिए सालाना अरबों रुपए खर्च करते हैं कि उनकी कौम रात को चैन की नींद सो सके। और ये पैसा कौमी ख़जाने से जाता है, जिसका खजारा उस मुल्क को भुगतना पड़ता है। लेकिन ये एक अहम चीज़ है, दफ़ा एक अहम चीज़ है, इसके ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जा सकता। जैसा कि मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ, जो चंद दिन पहले हुई है, अभी भी हो रही है, वक्फे से, पाकिस्तान और इंडिया की कशीदगी के बारे में। पाकिस्तान और इंडिया में कशीदगी काफ़ी पुरानी है, सदियों पुरानी है, और ये अब तक मौजूद है। चंद हुक्मरान आए जिन्होंने एक दूसरे के साथ अच्छा सलूक रखा, चंद हुक्मरान ऐसे आए जिन्होंने एक दूसरे के साथ नफ़रत फैलाई। इसी नफ़रत में से एक नफ़रत अंगेज़ माइंड रखने वाला आदमी नरेंद्र मोदी, जिसने अपनी दफ़ा के लिए, अपनी सियासत की दफ़ा के लिए एक ऐसी कशीदगी पैदा की खित्ते में जो दोनों ममालिक के लिए बहुत ख़तरनाक थी। इंडिया की फ़ौज, इंडिया की सियासतदान आखिरी हद तक गए पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाने में, लेकिन अल्लाह के शुक्र से, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की मदद से पाकिस्तान अपना दफ़ा करना जानता है। पाकिस्तान की फ़ौज इतनी काबिल है कि वो हर दुश्मन से लड़ सकती है। हर दुश्मन के आगे खड़े होने का हौसला पाकिस्तानी फ़ौज, पाकिस्तानी अवाम, पाकिस्तान के हुक्मरानों में मौजूद है। और ये हौसला और ये जज्बा तब ही आता है
جب انسان کے پاس دل ہو، جب انسان کے پاس سپورٹ ہو. پاک فوج کو اپنی عوام کی سپورٹ ہے، عوام کو اپنی پاک فوج کی سپورٹ ہے، اور یہ لکڑیوں کے گچھے کی طرح بنے ہوئے ہیں کہ جن کو کوئی نہیں توڑ سکتا. خیر، ہر ملک کے نوجوان اپنی پاک فوج کے ساتھ، اپنی فوج کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. جیسے پاکستان کے نوجوان پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں، انڈیا کے نوجوان انڈیا فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. میری بات کرنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ پاکستان فوج اور عوام ایک ساتھ ہیں، دوسرے ملکوں کی عوام اور فوج ایک ساتھ نہیں ہے. میں پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ ہر ملک کا ہر فرد اپنے ملک کے لیے جان کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے تیار ہے. اسی لیے ہر ملک اپنی دفاع کے لیے اربوں روپے سالانہ خرچ کرتا ہے. آئیے دیکھتے ہیں کہ وہ کون کون سے ملک ہیں جو اپنی دفاع کے لیے کتنا خرچ سالانہ ادا کر رہے ہیں. سب سے پہلے بات کرتے ہیں پاکستان میں دفاعی خرچ 11، انڈیا میں 3% کا اضافہ. پاکستان جو پہلے اپنی دفاع کے لیے خرچ کرتا تھا وہ اس دفعہ 11 گنا بڑھ گیا ہے. پاکستان اور انڈیا کی کشیدگی کی وجہ سے پاکستان کے دفاعی خرچ میں 11 گنا اضافہ ہوا اور انڈیا میں 3% تک اضافہ ہوا. انڈیا پہلے بھی پاکستان سے بہت زیادہ دفاعی کاموں میں انویسٹ کرتا ہے. بغیر کسی جنگ کے جنوبی ایشیا کے 2 ممالک انڈیا اور پاکستان کا دفاعی خرچ بڑھتا جا رہا ہے. 2018 میں پاکستان کے دفاعی اخراجات میں 11% اضافہ ہوا جو تقریباً $11.5 ارب تک پہنچ گیا ہے، جبکہ انڈیا میں 3.1% کے اضافے کے بعد سالانہ دفاعی خرچ $66 ارب پر پہنچ چکا ہے. یہ اعداد و شمار سویڈن میں واقع دفاعی اخراجات کی تحقیق کے موخر ادارے اسٹاک ہوم انٹرنیشنل پیس ریسرچ انسٹی ٹیوٹ کی تازہ ترین رپورٹ میں شائع ہوئے ہیں. تحقیقاتی ادارے کے مطابق 2018 میں پوری دنیا کا دفاعی خرچ $1822 ارب تک پہنچ گیا ہے، جو کہ اس سے پہلے کے برس کے مقابلے میں 2.6% زیادہ ہے. دنیا میں 2018 میں جنگی تیاریوں پر سب سے زیادہ خرچ ہونے والے 5 ممالک ہیں، جن میں امریکہ، چین، سعودی عرب، انڈیا اور فرانس شامل ہیں. پوری دنیا کے کل دفاعی اخراجات کا 60% حصہ اکیلے یہ 5 ممالک خرچ کرتے ہیں. سیپری کے ایک دفاعی تجربہ کار ڈاکٹر نین تیان کہتے ہیں کہ 2018 میں پوری دنیا کے دفاعی اخراجات کا نصف حصہ اکیلے امریکہ اور چین نے صرف کیا. 2018 میں دفاعی اخراجات میں اضافہ بہت حد تک ان دونوں امریکہ میں دفاعی اخراجات میں اضافہ 2010 کے بعد پہلی بار ہوا. دفاع پر اس کا سالانہ خرچ $649 ارب رہا، جو کہ گزشتہ برس کے مقابلے میں 4.6% زیادہ ہے. اس کے برعکس چین میں جنگی تیاریوں کے خرچ میں گزشتہ 24 برس سے مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. 2018 میں اس نے دفاع پر $250 ارب صرف کیے، جو کہ پچھلے برس کے مقابلے میں 5% زیادہ ہے. چین امریکہ کے بعد ملٹری پر خرچ کرنے والا دنیا کا دوسرا بڑا ملک ہے. ڈاکٹر تیان کہتے ہیں کہ چین میں دفاعی اخراجات میں اضافہ اس کی اقتصادی ترقی کے ساتھ ساتھ متوازی طور پر بڑھتا جا رہا ہے، اور چین نے 2013 سے اپنی مجموعی داخلی پیداوار کا 1.9% دفاع کے لیے مختص کر رکھا ہے. 61.4 ارب کے ساتھ روس چھٹے مقام پر ہے. تاہم 2018 میں روس کے دفاعی اخراجات میں 2017 کے مقابلے میں 3.5% کمی آئی ہے. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئے گی. اگر پسند آئے لائک، شیئر، کمنٹ ضرور کیجیے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ نگہبان.